अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र बॉक्स। क्या आप जॉब करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा मेहनत मुशक्क़त का काम करते हैं और आप अपने रोज़ों को लेकर कंफ्यूज्ड हैं? तो आज की वीडियो में हम देखेंगे जिसमें मुफ्ती तारिक मसूद साहब बता रहे हैं कि जॉब वाले और जो बहुत मेहनत का काम करते हैं, जिनके लिए रोज़ा रखना काफ़ी टफ़ हो जाता है, तो फिर उनके लिए किस-किस कंडीशन में क्या-क्या रूल्स हैं। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, डिटेल्ड वीडियो है ये, चलिए साथ में देखते हैं। जहाज़ में सूरज जब तक गुरूब नहीं होगा ना, उस वक्त तक रोज़ा नहीं खोल सकते। अच्छा, एक मसला तो ये हो गया रोज़े से मुताल्लिक। अगला सवाल भी इसी जैसा है, वो ये है कि मज़दूर हजरात या सख्त मेहनत कश अफराद रोज़ा क्या छोड़ सकते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। देखो, मैंने बताया कि रोज़ा छोड़ना दो सूरतों में, सफ़र और बीमारी। मज़दूर इसमें दाखिल नहीं, जॉब वाले लोग इसमें दाखिल नहीं हैं, क्योंकि इसका कोई मयार नहीं है। सहाबा के दौर में कोई मज़दूर पेशा थे, कोई इन्वेस्टर थे जो सिर्फ पैसे इन्वेस्ट करते थे, आराम से रहते थे। कुरान ने जब हुक्म दिया है ना कि तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, तो इसमें मज़दूर भी दाखिल हैं, रेगिस्तानों में काम करने वाले लोग भी दाखिल हैं। दो लोग मुस्तस्ना हैं, बीमार और मुसाफिर। तो इसलिए मज़दूर चाहे कितनी ही सख्त मजदूरी करता हो, कोयले की कान में भी मुलाजमत करता हो ना, जहाँ 1 घंटे के बाद शदीद प्यास लगती है, उसको फिर भी रोज़ा रखना पड़ेगा अगर वो मुसाफिर नहीं है। अब लोग कहते हैं, मैंने पिछले साल भी ये बयान किया था, नीचे कमेंट्स में लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया कि इन मौलवियों से पूछो कि तुम ज़रा कुदाल हाथ में उठा के कुआं खोदना शुरू करो मज़दूरों की तरह, फिर रोज़ा रख के बताओ और फिर ये फतवा दो। ये ख़ुद तो एयर कंडीशन रूम में बैठे रहते हैं और फतवे मज़दूरों के लिए दे रहे हैं। समझते हो, ये तंज लोगों ने किया था। अव्वल तो हम 24 घंटे एयर कंडीशन में, मैंने अब तक अपने घर में एयर कंडीशन नहीं लगाया है, जाके देख लो। ये जो फजूल बातें हैं ना कि हर वक्त एयर कंडीशन में बैठे रहते हैं और ये करते रहते हैं, तो बगैर ये हम देखते ना, तुम गाड़ियों में जा रहे हैं, गाड़ियों में तो समझते हैं कि ये पता नहीं कैसे लाइफ स्टाइल होगा इनका। अच्छा लाइफ स्टाइल है, अल्हम्दुलिल्लाह, गरीब नहीं है हम। लेकिन अगर बैठे भी रहते हों 24 घंटे, मुफ्ती की जिम्मेदारी है कि वो 24 घंटे एयर कंडीशन में बैठे या कोयले की कान में बैठे, फतवा कुरान और सुन्नत के मुताबिक देगा। वो ये नहीं देखेगा कि चूँकि मैं कुदाल उठा के अगर गड़ा खोदूँ तो मुझसे नहीं रोज़ा रखा जाएगा, तो मज़दूर बेचारे से कैसा रखा जाएगा, लिहाजा मज़दूर को इजाज़त दे दो। इजाज़त देने के लिए हमें किससे परमिशन लेनी पड़ेगी? अल्लाह से, और अल्लाह परमिशन नहीं दे रहा, ना मुझे दे रहा है ना मज़दूर को दे रहा है। अल्लाह परमिशन दे रहा है मुसाफिर को और किसको? बीमार को। मुसाफिर भले एयर कंडीशन में ही सफ़र कर रहा हो फिर भी परमिशन दे रहा है उसको। तो अल्लाह से आगे निकलने की कोशिश मत करो। अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर मज़दूर करे क्या? भाई आप वाकई गर्मियों के रोज़े में ज़रा 1 घंटा कुआं खोद के तो देखो ना, गड़ा खोद के देखो, दिमाग का दही बन जाएगा। उसका जवाब ये है कि मज़दूर रमज़ान में पहली कोशिश ये करे कि रात के वक्त मज़दूरी करे। वो हमने ऐसे मज़दूर देखे हैं जो कुदाल का काम और मेहनत मज़दूरी का काम किस में करते हैं? रात। वो कहते हैं भाई दिन में हमारे बस में नहीं, हमें रोज़ा तोड़ना पड़ जाएगा, हम नहीं करेंगे ये काम। अव्वलीन तरजीह इसको दें। और जो मज़दूरों से काम लेने वाले ठेकेदार हैं, उन पर भी शरअन ये वाजिब है कि वो मज़दूर का ख्याल करें रमज़ान में, उस पर बोझ हल्का डालें और उजरत उसको पूरी दें। अल्लाह इस पर उनको बहुत ज़्यादा अजर अता करेगा। उस पर बर्डन न डालें काम का ज़्यादा, सखावत दिखाएं थोड़ी। फिर भी अगर किसी मज़दूर को ये सहूलत नहीं मिलती है और दिन ही में उसको मजबूरन काम करना पड़ रहा है, तो रोज़ा फिर भी वो रखेगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जब रोज़े में हालत गैर हो जाए, जैसे कोयले की कान में कोई जाता है ना, वो तो आधा 1 घंटे में ही हालत गैर हो जाती है, उसको तो बार बार पानी चाहिए। तो इतनी हालत जब गैर हो जाए कि उसको डर हो कि मैंने पानी नहीं पिया तो मैं बेहोश हो जाऊंगा या चक्कर आना शुरू हो जाएंगे। चक्कर आना भी एक बीमारी है। अगर प्यास की शिद्दत से आपका दिमाग घूम रहा है तो फिर ये भी बीमारी में आ जाती है। ये चीज़ दिमाग घूम रहा है, शुगर, खुराक की कमी से शुगर लेवल डाउन हो गया, शुगर के पेशेंट के साथ जैसे कि होता है, मरने का ख़तरा हो गया, बीमार होने का ख़तरा हो गया, तो अब ये रोज़ा तोड़ने का शरई उज़र है। लिहाजा ऐसी सूरत में वो रोज़ा तोड़ सकता है। तो ऐसा मज़दूर रोज़ रोज़ा रखेगा और जब हालत गैर होने लगेगी तो रोज़ रोज़ा तोड़ेगा। इसको इंशाअल्लाह कोई गुनाह नहीं होगा, क्योंकि ऐसे मज़दूर के लिए हमारे पास रोज़ा छोड़ने की दलील नहीं है, तोड़ने की शरई दलील मौजूद है। तो हमने अल्लाह के हुक्म को फॉलो करना है। अब लिबरल लोग कहते हैं ये क्या यार, जब तोड़ना ही है तो रखवा क्यों रहे हो? भाई रखवा भी अल्लाह के हुक्म से रहे हैं, तोड़वा भी अल्लाह के हुक्म से रहे। हम हुक्म के पाबंद हैं। ऐसा इज्तिहाद करना ना मार्केट में जिसका कोई नस से सहारा ही ना मिलता हो, ये इज्तिहाद आजकल के नाम नहाद स्कॉलर्स का काम है। ये मुफ्तियान किराम का काम, मुफ्तियान किराम का काम नहीं। मुफ्ती आपको नुसूस बताएगा
کہ بھائی چھوڑنے کی اجازت صرف سفر میں اور بیماری میں ہے، تو چھوڑے گا نہیں، توڑ سکتا ہے، لیکن اس کنڈیشن میں آ کے بعد میں پھر سارے روزے قضا کرے وہ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ رکھنے پھر بھی پڑیں گے اگر مسافر نہیں ہے. اول تو مزدور لوگ بہت سارے مسافر بھی ہوتے ہیں، 15 دن سے کم کہیں ٹھہرنے کی انہوں نے نیت کی ہوئی ہوتی ہے، تو پھر وہ مسافروں کے حکم میں آ جاتے ہیں، اس مسافر ہونے سے فائدہ اٹھائے. اسی طرح ہمارے کھلاڑی کرکٹ کے میچز کھیل رہے ہوتے ہیں، تو بعض کھلاڑی، اول تو اللہ کا شکر ہے ہمارے کھلاڑیوں میں میجورٹی روزے بھی رکھتی ہے، نماز بھی پڑھتی ہے، لیکن بعض کھلاڑی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ایکچولی ہم اگر روزہ رکھ کے ایکچولی ہم جب کرکٹ کھیلیں گے تو ہمیں ہارنے کا امکان ہے، تو پوری قوم کا فیوچر داؤ پہ لگ جائے گا، پوری قوم ذلیل ہوگی، بدنام ہوگی، تو ہم قوم کے وسیع تر مفاد میں فی الحال روزہ چھوڑ دیتے ہیں، بعد میں قضا کر لیں گے. بھائی ملک اگر میچ ہارے گا تو لوگ کہتے ہیں کہ بدنامی ہوتی ہے نا، تو اصل میں قوم کے وسیع تر مفاد میں ہمیں ہر 1 گھنٹے بعد کافی چاہیے ہوتی ہے کھیلنے کے لیے، فٹ بال کھیل رہے ہیں، کرکٹ کھیل رہے ہیں، تو ایکچولی اگر ہم نے روزہ چھوڑ دیا تو ایکچولی ہمارے اپنی خاطر نہیں ہے، کس کی خاطر؟ قوم کی خاطر. تو یہ ایسی خاطر ہے کہ اس میں آپ اللہ کو خاطر میں نہیں لا رہے، قوم کو خاطر میں لا رہے ہو. تو رمضان کا روزہ اسلام کا رکن ہے، آپ میچ جیتیں یا ہاریں آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا اگر آپ مسافر نہیں ہیں. ہاں کسی شہر میں 15 دن سے کم کی نیت آپ نے کی ہوئی ہے ٹھہرنے کی، پھر آپ مسافر ہیں، پھر آپ چھوڑ سکتے ہیں. لیکن 15 دن اسٹے کی نیت کر لی ہے تو آپ نہ کرکٹ کی وجہ سے، نہ قوم کے وسیع تر مفاد کی وجہ سے، اور نہ کسی اور حکمت سے آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو یہ کچھ اہم احکام ہیں. اسی طرح میرے بھائی خواتین جو پریگننٹ ہوتی ہیں یا بچے کو فیڈ کرا رہی ہوتی ہیں وہ بھی بڑے آرام سے روزہ چھوڑ دیتی ہیں. اور خواتین میں مشہور ہے کہ پریگننٹ خواتین پہ روزے فرض نہیں ہیں، فیڈ کرانے والی عورتوں پہ روزے فرض نہیں ہیں. نا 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 نا، یہاں بھی وہی ہے کہ اگر روزہ چھوڑ کے بیمار ہونے کا غالب گمان ہو تو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. پریگننسی بذات خود کوئی بیماری نہیں ہے. اسی طرح بچے کو فیڈ کرانے سے خود کے بیمار ہونے یا جو بچے کو فیڈ کرا رہی ہیں خواتین، وہ اگر روزہ رکھیں گی تو خود بیمار ہونے کا یا بچے کے بیمار ہونے کا خطرہ ہے تو وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں. ادروائز فیڈ کرانے والی عورت کے لیے بھی روزہ چھوڑنا جائز نہیں ہے. سمجھتے ہو؟ تو اگر خاتون بچے کو فیڈ کرا رہی ہیں ان کو ڈر ہے کہ میں نے روزہ رکھا تو دودھ ہی نہیں آئے گا، بچے کا بیڑا غرق ہو جائے گا، تو ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن اگر ایسا خطرہ نہیں ہے تو کچھ کمزوری تو بہرحال ہوتی ہے، اور فیڈ کرانے والی کو زیادہ کمزوری ہوتی ہے. تو یہ ویکنیس یا کمزوری کوئی شرعی عذر نہیں ہے. ایسا تھوڑی ہے کہ روزہ رکھ کے آپ ایک دم ڈولے شولے بننا شروع ہو جائیں آپ کے، تو کمزوری تو ہوگی نا، روزہ رکھ رہے ہو نا، کھانا پینا چھوڑ رہے ہو. تو اس لیے یہ شرعی آزار ہیں. اس کے علاوہ بس 2 چیزیں یاد رکھیں، بیمار اور مسافر، اور اس میں مرنا بھی داخل ہے. جب ظاہر ہے بیماری کے خوف سے توڑ سکتے ہیں تو موت کے خوف سے تو بدری اولا توڑ سکتے ہیں. کراچی میں آپ کو یاد ہے ایک دن بہت شدید گرمی پڑی تھی تو روزے میں بہت سے لوگوں کے جنازے. اپنوں سے رشتہ نبھانے کو کیا سپنوں سے رشتہ دوں توڑ؟ دل نے کہا تو کر سکتی ہے. اور اٹھے تھے ان میں لوگ بہت سے فنٹر بننے کی کوشش کی تھی. اب ہیٹ اسٹروک کی وجہ سے وہ مر رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں پانی پی لے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں خدا کو منہ دکھانا ہے. اور بھائی خدا خود کہہ رہا ہے کہ جان بچا تو پانی پی یار. آل رائٹ، میں تھوڑی سی اس ٹاپک سے ہٹ کے بات کرنا چاہوں گی. جس طرح سے مفتی طارق مسعود صاحب نے بتایا کہ علماء ہمیں جو بھی بتاتے ہیں لوگ اسے ایکسیپٹ نہیں کرتے اور الٹا علماء کو ہی برا بھلا کہنے لگ جاتے ہیں. تو یہ چیز ہم سب کو واقعی سمجھنے کی ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث ہی بتا رہے ہیں. اگر وہ اپنے پاس سے کچھ کہیں گے تو وہ اس کے گناہ گار ہوں گے. کسی کو کچھ بھی کہنے سے پہلے خود ویریفائی کرنا چاہیے. اور پھر مفتی طارق مسعود صاحب، طارق جمیل صاحب اور بھی کتنے بڑے بڑے ہمارے اسکالرس ہیں جن کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بدلی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا کام لے رکھا ہے ان لوگوں سے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، جہاں ہمیں کوئی اپنے روٹین سے الگ کوئی بات پتہ چلتی ہے تو ہم انہیں ہی الٹا بولنے لگ جاتے ہیں. تو ان چیزوں کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. اور دوسری بات، روزے کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملا اس ویڈیو سے. تو آئی ہوپ آپ کے سارے مسئلے سالو ہوئے ہوں گے جو لوگ جاب وغیرہ کرتے ہیں. باقی اور بھی زیادہ مسائل اس ویڈیو میں کور کیے گئے ہیں. اس کی فل ویڈیو کا لنک میرے ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا. مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ سب کے روزے کیسے گزر رہے ہیں. ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور میرے چینل ذکر باکس کو سبسکرائب کریں. اپنی تھاٹس کو کامنٹ باکس میں ضرور شیئر کیا کریں. ملتے ہیں نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اٹس می عائشہ سائننگ آف.